बाप और बेटे और रुल कुद्दस के नाम में आमीन। मसीह यीशु में मेरे प्यारे भाइयों और बहनों और प्यारे बच्चों, आप सबको कराची पाकिस्तान से शौकत भट्टी का सलाम पहुँचे। मेरे अजीज़ों, आज हमने अंजील मुकद्दस की तलावत बमुताबिक मुकद्दस यूहन्ना 15 बाब 9 ता 11 आयात से सुनी। आज की तलावत मुकद्दसा में खुदा यीशु मसीह ने कहा कि जैसे बाप ने मुझे प्यार किया है वैसे ही मैंने तुम्हें प्यार किया है। आज की तलावत मुकद्दसा गो 3 आयात पर मुश्तमिल है, मगर इन आयात में खुदा यीशु मसीह ने लफ्ज़ प्यार 5 बार इस्तेमाल किया है। मेरे अजीज़ों, खुदा मुझसे प्यार करता है, ये बात तो समझ में आती है। मैं उससे प्यार करता हूं, ये बात भी समझ में आती है। लेकिन खुदा ने इस कदर प्यार किया कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। मेरे अजीजों, खुदा की मोहब्बत लाजवाल मोहब्बत है, जिसके मैं बिल्कुल काबिल नहीं है, जिसके काबिल कोई इंसान भी नहीं है, क्योंकि ना तो हम में वो हशमत है, ना हम में कोई ताकत है, ना हम में कोई ऐसी अनहोनी बात है। अगर देखा जाए तो हम मट्टी का एक ढेर है, अगर देखा जाए तो पानी का एक बुलबुला है, अगर देखा जाए तो उसके बगैर हम कुछ भी नहीं कर सकते। हम उसी की मखलूक हैं, उसी की हाथों की दस्तकारी हैं, उसी ने हमें बनाया है, वही हमारा खालिक है। उसकी मोहब्बत ये है कि वो अपने दस्तकारी के कामों से प्यार करता है, अपनी तख्लीक से ही प्यार कर बैठा। अमेरिकन खलाबाज जब फिजा में था तो उसने ज़बूर 8 पढ़ा। उसने पढ़ा, जब मैं तेरे अफलाक को देखता हूँ जो तेरी दस्तकारी है और चांद और सितारों को जिन्हें तूने क़याम बख्शा, तो इंसान क्या है कि तू उसे याद फरमाए, या आदम ज़ात क्या है कि तू उसकी खबरगिरी करे। तूने उसे फरिश्तों से कुछ ही कमतर बनाया है और शान और शौकत का ताज उस पर रखा है। तूने उसे अपने हाथ के कामों पर इख्तियार बख्शा है। तूने तमाम चीज़ें उसके कदमों के नीचे कर दी हैं। खुदाया, तेरी मोहब्बत किस कदर अजीम और लाजवाल है। ये बात खुदा यीशु मसीह ने हम पर जाहिर की कि खुदा की मोहब्बत लाजवाल है, उसमें कोई खोट नहीं, कोई गर्ज नहीं, कोई लालच नहीं, बल्कि मुआफ़ी, कुर्बानी और इसार है। मेरे अजीज़ों, अगर बाइबल मुकद्दस की 72 किताबों को निचोड़ा जाए तो उनमें से सिर्फ एक लफ्ज़ निकलेगा और वो लफ्ज़ मोहब्बत है, यानी खुदा से मोहब्बत और इंसान से मोहब्बत। मेरे अजीज़ों, ये मोहब्बत हम इंसानों में कहाँ से आ सकती है अगर हम खुदा से अपना रिश्ता कायम ना करें, अगर हम खुदा से जुड़े ना रहें। क्योंकि जब तक हम उसके साथ ना जुड़ेंगे, मोहब्बत के दरिया के सोते हमारी ज़िंदगी में नहीं आ सकते। मुकद्दस यूहन्ना की किताब में मोहब्बत का सबसे ज़्यादा जिक्र पाया जाता है। मुकद्दस यूहन्ना की तहरीर बाइबल मुकद्दस का 10% है,
لیکن 75% محبت کی آیات مقدس یوحنا کی 5 کتابوں یعنی یوحنا کی انجیل، یوحنا کے 3 خطوط اور مکاشفہ میں پائی جاتی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مقدس یوحنا خداوند یسوع کا پیارا شاگرد تھا، خدا اسے پیار کرتا تھا اور وہ بھی اسے پیار کرتا تھا۔ بس ظاہر ہوتا ہے کہ محبت کا جذبہ، محبت کا احساس اسی وقت انسان کے دل میں پیدا ہوتا ہے جب خدا اسے پیار کرے اور وہ خدا کو پیار کرے۔ کیونکہ خدا محبت ہے تو وہ اپنے محبت کرنے والوں کو محبت ہی تحفتاً دیتا ہے۔ میرے عزیزو، خدا کی محبت لازوال محبت ہے۔ محبت اس میں نہیں کہ ہم نے اسے چنا، بلکہ اس میں ہے کہ اس نے ہمیں چن لیا اور اس وقت چنا جب ہم ہنوز گناہگار ہی تھے اور خدا کے دشمن تھے۔ خدا کی محبت نے ہمیں دشمنوں سے پیار کرنا سکھایا۔ بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے کہ خدا کی محبت انسانی محبت سے کہیں زیادہ ہے۔ لاطینی زبان میں لفظ محبت کے لیے 7 الفاظ ہیں، مگر بائبل مقدس میں عموماً 4 لفظ استعمال ہوتے ہیں۔ پہلا لفظ فیلیو ہے جو عام چیزوں، انسانوں سے محبت کو ظاہر کرتا ہے، یعنی یہ وہ محبت ہے جو ہم اڑوس پڑوس میں بسنے والے اپنے پراؤں سے رکھتے ہیں۔ دوسرا لفظ اسٹورش ہے، یہ وہ محبت ہے جو ہم اپنے خاندان کے افراد سے رکھتے ہیں۔ اور تیسرا لفظ ایروس ہے، یہ وہ رومانوی لفظ اور جنسی محبت کو ظاہر کرتا ہے۔ چوتھا لفظ اگاپے ہے، یہ وہ محبت ہے جو کسی ایک سے کی جاتی ہے، اور اس محبت میں اگر ایک فریق بے وفا بھی ہو جائے تو پہلا وفادار رہے۔ یہ وہ محبت ہے جو صابر ہے، ملائم ہے، حسد نہیں کرتی، شیخی نہیں مارتی، پھولتی نہیں، نازیبا کام نہیں کرتی، خود غرض نہیں ہوتی، سب کچھ ڈھانپ دیتی ہے، سب کچھ باور کرتی ہے، سب باتوں کی امید رکھتی ہے اور کبھی جاتی نہیں رہتی۔ یہ محبت ہمیں اس وقت ملتی ہے جب ہم خدا کے ساتھ اپنا رشتہ قائم کریں، جب ہم اس کے ساتھ جڑے رہیں، جب ہم اس کی عبادت کریں، جب ہم اس کی پرستش کریں، جب ہم اس کے کلام کو سنیں، جب ہم پاک ماس میں شامل ہو کر ایک دوسرے کے ساتھ مل کر فریاد کریں، کیونکہ شادمانی کے گیت گائیں، بربت بجا کر اس کی حمد و ثنا کریں اور اسے اپنا نجات دہندہ مان لیں۔ خداوند یسوع مسیح کا یہی حکم عظیم ہے کہ آپس میں ایک دوسرے سے ملے رہو، جڑے رہو۔ یہ عمل مشکل ضرور ہے، ناممکن نہیں، کیونکہ جب ہم خدا کی محبت میں شامل ہو جاتے ہیں تو ہمارے اندر معافی، درگزر، برداشت، قبولیت کے چشمے از خود پھوٹ اٹھتے ہیں۔ سو میرے عزیزو، خداوند سے جڑے رہیں، خوش رہیں، شادمان رہیں، تاکہ خداوند کی خوشی ہم میں کامل ہو جائے۔ آمین۔